Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear viewer, you are watching my YouTube channel Fazane Attar Raza Tibbe Nabi sallallahu alaihi wasallam channel. नाजरीन, इंशाल्लाह ताला आज की इस वीडियो में इंशाल्लाह ताला हम शुरू करेंगे कुरान मजीद को कि पहली सूरह फातिहा मक्की है। इसमें 7 आयतें और 1 रुकू हैं और इसको इंशाल्लाह ताला हम पूरी इस सूरह फातिहा की 7 आयात को वर्ड बाय वर्ड पढ़ेंगे, उसका तर्जुमा भी इंशाल्लाह ताला पढ़ेंगे। इससे हमें और हमारे बच्चों को, हमारे स्टूडेंट्स को इंशाल्लाह ताला कुरान मजीद का मफ़हूम मुतालिब पता लगेंगे कि व्हाट इज़ द मैसेज ऑफ अल्लाह अलमाइटी गॉड, व्हाट इज़ द मैसेज ऑफ आवर बिलवड अल्लाह अलमाइटी। हमें पता चलेगा कि अल्लाह ताला क्या फरमा रहा है, क्या कह रहा है हमसे मुखातिब होकर, अल्लाह ताला क्या फरमाना चाह रहा है हमसे, हमारे लिए क्या हुक्म है। तो आए नाज़रीन, शुरू करते हैं आज की इस वीडियो। सूरतुल फातिहा मक्किया, सूरतुल फातिहा मक्किया, आयातुहा 7। सूरह फातिहा मक्की है, इसमें 7 आयतें हैं और 1 रुकू है। बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ। इसमें एक ख़ास बात याद रखने के, हर जगह अक्सर यही लिखा होता है कि शुरू करता हूँ अल्लाह, शुरू नहीं करता, शुरू तो फिर शुरू से हो जाएगा ना। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ, तो लफ्ज़ अल्लाह से ही जो है ना वो शुरू करना है। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ। नेक्स्ट, बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ। नेक्स्ट, अर्रहमान, जो बहुत ही मेहरबान है। जी नाज़रीन, आप भी साथ साथ पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से, आगे ब्रैकेट में शुरू करता हूँ। अर्रहमान, जो बहुत ही मेहरबान, अर्रहीम, हमेशा रहम फरमाने वाला, हमेशा रहम फरमाने वाला। अल्हम्दु, सब तारीफें, सब तारीफें अल्लाह ताला के लिए। सब तारीफें, अल्हम्दु का मतलब सब तारीफें। लिल्लाही, अल्लाह के लिए। रब्बी, मर्तबा कमाल तक पहुंचाने वाला। अल आलमीन, सारे जहानों का। मालिकी, मालिक। यौमी, रोज। अद्दीन, जज़ाका। इय्याका, तेरी ही। नअबुदु, हम इबादत करते हैं। इहदीना, चला हमको। अस्सिरात, रास्ते। अल मुस्तकीम, सीधे पर। अस्सिरात, रास्ते। अल मुस्तकीम, सीधे पर। अल्लज़ीना, उनका। अनअमता, तूने इनाम फरमाया। अलैहिम, जिन पर। गैरी, ना। अल मग़दूबी, उनका गज़ब हुआ। अलैहिम, जिन पर, जिस पर। अलैहिम, या जिन पर। वला, और ना। अद्दालीन, गुमराहों का। ना उनका जिन पर गज़ब हुआ और ना गुमराहों का।
اب ہم انشاءاللہ ناظرین اس کو با محاورہ ہم پڑھتے ہیں. مالک ہے روز جزا کا سٹارٹ سے ہم شروع سے پڑھیں گے انشاءاللہ تعالی. اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں. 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 جو بہت مہربان جو بہت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. اللہ کے نام سے شروع کرتا ہوں جو بہت مہربان رحم ہمیشہ رحم فرمانے والا. یہ پہلی لائن کا بسم اللہ کا ترجمہ ہو گیا. اب ہم نیچے پڑھتے ہیں. سب تعریفیں اللہ کے لیے سب تعریفیں اللہ کے لیے جو مرتبہ کمال جو مرتبہ کمال تک پہنچانے والا ہے. تک پہنچانے والا ہے. سارے جہانوں کا سارے جہانوں کا بہت مہربان بہت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا. ہمیشہ رحم فرمانے والا. بہت ہی مہربان. بہت ہی مہربان. چلا ہم کو چلا ہم کو سیدھے راستے پر سیدھے راستے پر. راستہ ان کا راستہ ان کا جن پر تو نے جن پر تو نے انعام فرمایا. انعام فرمایا. نہ ان کا نہ ان کا جن پر غضب ہوا جن پر غضب ہوا اور نہ گمراہوں کا. اور نہ گمراہوں کا. ناظرین آج کی اس ویڈیو میں آپ نے سنا کہ ہم نے سورہ فاتحہ کو الحمدللہ سے لے کر الضالین تک ورڈ بائی ورڈ اس کو الحمدللہ ہم نے ایک ایک لفظ کو ترجمے کے ساتھ پڑھا، پھر با محاورہ بھی پڑھا. امید ہے آپ کو سمجھ آئی ہوگی. اور اس کو سمجھنے کا اور یاد رکھنے کا بہترین نسخہ یہ ہے کہ ہم اس کو دوسروں تک اس سبق کو پہنچائیں، دوسروں تک کو اس کی تعلیم دیں، پڑھائیں. ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ نیکسٹ آنے والی ویڈیو میں ہم درست دیکھ کر قرآن مجید کو اور ترجمے کے ساتھ اس کو ہم سیکھ اور سمجھ سکیں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.